बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आबे ज़मज़म सिर्फ एक पानी नहीं बल्कि एक अजीम मौजज़ा है। अल्लाह की तरफ से इंसान के लिए एक अजीम नेमत है। ख़वातीनो हज़रात, आज की वीडियो में हम आपको आबे ज़मज़म की तारीख़ बताएंगे कि कैसे ये चश्मा इस्माईल अलैहिस्सलाम के नन्हे नन्हे पाँव में फूटा और मक्का की आबादी का ज़रिया बना, फिर कितना अरसा गायब रहा और किसने दोबारा इस मुक़द्दस पानी के चश्मे को तलाश किया। आपको आबे ज़मज़म की तारीख़ के साथ साथ इसके फ़ज़ाइल भी बताएंगे, इस पानी की तासीर और इसके मौजज़ात से भी आगाह करेंगे और आपको इस पानी पर होने वाली साइंसी तहक़ीक़ात से भी आगाह करेंगे जिनमें हैरानकुन इंकशाफ़ात सामने आए हैं। ख़वातीनो हज़रात, आज की वीडियो में आपको आबे ज़मज़म के ऐसे हक़ाइक़ सुनने और देखने को मिलेंगे जिनसे बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। ख़वातीनो हज़रात, याद रहे कि ज़मज़म सब पानियों का सरदार है और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का खोदा हुआ चश्मा है। ज़मज़म का पानी शीरख्वार हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की प्यास बुझाने के बहाने अल्लाह ताला ने तकरीबन 4000 साल कबल एक मौजज़े की सूरत में मक्का मुकरमा के बेआबो गया रेगिस्तान में जारी किया था, जो आज तक जारी है। ज़रा तसव्वुर करें, सहराए अरब के तपते सुलगते रेगिस्तान में 2 खाली पहाड़ हैं जहां एक बच्चा प्यास की शिद्दत से एड़ियां रगड़ रहा है। माँ ये मंजर देखकर होल खा रही है। मशकीज़े में मौजूद पानी कब का खत्म हो चुका है। सहरा की तपती दोपहर और झुलसाती लौ के थपेड़ों ने उन्हें नढाल कर दिया है। माँ अपने बेटे को बिलबिलाता, सिसकता और तड़पता न देख सकी। पानी की तलाश में सामने मौजूद सफ़ा के पहाड़ पर चढ़ गई, लेकिन पानी न मिला और उस पहाड़ से उतरकर तेजी से दूसरी तरफ मौजूद मरवा नामी पहाड़ पर जा पहुंची। 3-4 चक्कर लगाकर ममता की मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर वापस लौट आई। बेटे को पहले की तरह तड़पता बिलकता देखकर वापस पलटी। दोबारा से फिर वही चक्कर लगाए। एक पहाड़ से उतरकर दूसरे पहाड़ पर चढ़ जाती। पानी की तलाश में मजबूर और लाचार माँ इन पहाड़ों के 7 चक्कर लगा चुकी थी, लेकिन पानी कहीं ना मिला और फिर बेकरार माँ दौड़कर अपने बच्चे की तरफ आई जो और ज्यादा नढाल हो चुका था। ख़वातीनो हज़रात, सैकड़ों माओं से ज्यादा अपने बंदों से प्यार करने वाला खुदा ये मंजर देख रहा था। उसने फौरन जिब्राईल अलैहिस्सलाम को वहां भेजा। आप अलैहिस्सलाम ने एड़ी जमीन पर मारी और जमीन से पानी का चश्मा उबल पड़ा। बज़ाहिर आखिरी सांस लेते हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बेताब माँ हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम उबलता पानी का चश्मा देखकर खुशी से नहाल हो गईं और पानी के गिर्द मुंडेर बना दी ताकि पानी इधर उधर न जाए। इसी बारे में सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है, अगर हाजरा अलैहिस्सलाम उस पानी के गिर्द मुंडेर न बनाती तो आज ये पानी एक दरिया की शक्ल इख्तियार कर लेता। इस अजीब व गरीब पानी ने माँ बेटे को खजूर और खाने से भी बेनियाज कर दिया। पानी पीते ही प्यास के साथ साथ भूख का एहसास भी मिट गया। दोस्तों, रवायात बताती हैं कि अभी चंद दिन न गुजरे थे कि बनु जरहम का एक काफिला वहां से गुजरा। देखा कि मक्का की घाटियों पर परिंदे उड़ाने भर रहे हैं। उनके लिए यह मंजर हैरान कुन और नाकाबिले यकीन था। इस इलाके में तो खाक उड़ा करती थी, लौ का गुजर होता था। वो हैरान थे कि ये परिंदे यहाँ कैसे। अरब के रेगिस्तानों में तो परिंदे सिर्फ पानी वाली जगह पर ही नजर आते थे। इस जुस्तजू ने उन्हें उस घाटी की तरफ आने पर मजबूर कर दिया। पानी का चश्मा और माँ बेटे को देखकर वो हैरान रह गए। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सारा किस्सा सुनाया। बनु जरहम के काफिला के लोग ये वाक़या सुनकर बेहद मुतासिर हुए और माँ बेटे की अजमत उनके दिलों में बैठ गई। उन्होंने हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से वहां बसने की इजाजत मांगी तो उन्होंने बखुशी इजाजत दे दी। यूं सहराए अरब का ये बंजर और वीरान रेगिस्तान आबाद हो गया और यही मंशाए खुदाबंदी थी। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े हुए तो उस कबीले के सरदार
उमर बिन मक्कास की बेटी के साथ शादी कर ली। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद पैदा हुई और उसको बनु बकर कहा जाने लगा। बनु जरहम और बनु बकर बाहमी इत्तफाक और इत्तेहाद से कई साल तक रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनमें इख्तलाफ शुरू हुए, जो इस कदर बढ़े कि बनु बकर ने बनु जरहम को इलाके से निकाल दिया। ख़वातीनो हजरात, रवायात बताती हैं कि बनु जरहम ने उस इलाके को छोड़ने से पहले खाना काबा का सारा खजाना, गुलाफ काबा और कीमती तलवारें जमजम के कुएं में डाल दी और मट्टी से कुएं को बंद करके ज़मीन को बराबर कर दिया था। और यूं आवे जमजम के इर्द गिर्द का इलाका फिर वीरान हो गया। हज के दिनों में वो इलाका आबाद होता, लेकिन अब आबे जमजम का किस्सा याद माजी बनकर रह गया था। तारीख बताती है कि साल हर साल गुजर गए। 6वीं सदी ईस्वी में खाना काबा के निगरान मुतलिब बिन अब्दुल्ला इंतकाल कर गए। अब्दुल मुतलिब को हाजियों के अमूर का निगरान बना दिया गया। अब्दुल मुतलिब हाजियों को पानी पिलाते थे। इस मकसद के लिए मक्का में कई कुएं खोदे गए। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से चंद साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुतलिब को ख्वाब में बशारत हुई। कोई कह रहा था तैयबा को खोदो। हजरत अब्दुल मुतलिब को मालूम नहीं था तैयबा क्या है। अगली रात फिर ख्वाब आया बर्राह को खोदो, मगर वो बर्राह को भी नहीं जानते थे। तीसरी रात ख्वाब में कहा गया मजनुआ को खोदो, लेकिन ये बात भी उनकी समझ में ना आई। चौथी मर्तबा ख्वाब में एक शख्स नजर आया और कहा जमजम को खोदो। आपने पूछा जमजम क्या है? जवाब मिला जमजम वो है जिसका पानी खत ना होगा, ये खुश्क ना होगा, हाजियों को खातिर खास सैराब करेगा। निशानी इसकी ये है कि वहाँ चींटियों की बहुत सी बिलें हैं और एक कव्वा ज़मीन को रेतता रहता है। अगले दिन सुबह सवेरे अब्दुल मुतलिब अपने बेटे हारिस के साथ उस जगह पहुंचे और खुदाई शुरू कर दी। अहले कुरैश ने बाप बेटे को खुदाई से रोका और कहा इस जगह पर बुत्तों के नाम की कुर्बानी दी जाती है, ये मुक़द्दस जगह है। अब्दुल मुतलिब ने सुनी अनसुनी कर दी और खुदाई जारी रखी, मगर कुरैश ने अपने बेटे की कोई मदद न की। 3 दिन की अनथक मेहनत के बाद आखिर गोहरे मकसूद हाथ आ ही गया। अब्दुल मुतलिब खुदाई करते और हारिस मट्टी उठाकर बाहर फेंकते रहे। जमजम का कुआं निकल आया और अब्दुल मुतलिब के हाथ बेश बहा खजाना लगा जो बनु जरहम ने दफनाया था। खजाना देखकर कुरैश की आंखें भी खुल गईं। वो अब्दुल मुतलिब के पास आए और कहने लगे कुआं तो हमारे बाप इस्माइल का है, इस खजाने में हमारा भी तो हिस्सा बनता है। कहते हैं कि हजरत अब्दुल मुतलिब ने साफ साफ इनकार कर दिया। कुरैश भी टलने वाले नहीं थे, उन्होंने लड़ाई और झगड़े की धमकी दे दी। ख़वातीनो हज़रात, इब्ने इसहाक की रिवायत है कि मामला ख़राब होता देखकर अब्दुल मुतलिब ने पेशकश की मामला का तस्फिया कर लिया जाए। चुनांचे इस झगड़े को निपटाने के लिए अरब के दस्तूर के मुताबिक किसी बा-इल्म और दानिशमंद शख्स पर फैसला छोड़ा गया। अहले कुरैश ने कहा कि शाम में रहने वाली कबीला बनु साद की कहना ही इसका फैसला कर सकेगी। अब्दुल मुतलिब ने यह बात मान ली और मुख्तलिफ कबाइल के नुमाइंदा अफराद के हमरा शाम के लिए रख्ते सफ़र बांध लिया। फासला तवील था, रास्ते में मीलों पर फैले सहरा से गुजरना था। रवायात बताती हैं कि सहरा में अक्सर लोगों के पास पानी खत्म हो गया। प्यास के मारे लोगों की जान निकलने लगी। जिनके पास चंद घूंट पानी था उन्होंने दूसरे को देने से इनकार कर दिया। अब्दुल मुतलिब के साथी जिंदगी से मायूस हो गए और नौबत यहाँ तक पहुंची कि उन साथियों ने कुछ कब्रें भी खोद लीं ताकि जो पहले मर जाएं उनको दूसरे दफना दें। अब्दुल मुतलिब से उनकी हालत देख ही न गई। उन्होंने मशवरा दिया कि बैठकर मौत का इंतजार करने की बजाय सफर जारी रखा जाए, शायद कोई बस्ती नजर आ जाए। कहते हैं अब्दुल मुतलिब ने ऊंटनी पर सवार होकर उसे खड़ा किया तो नीचे से शीरीं और उम्दा पानी का चश्मा फूट पड़ा। खुशी के इन लम्हात में अब्दुल मुतलिब ने जोर से नारा लगाया। सब ने पानी पिया और अपने बर्तन भर लिए। ये माजरा देखकर तमाम कबाइल के नुमाइंदा अफराद हैरान रह गए। उन्होंने कहा अब्दुल मुतलिब, अब हमें आगे जाने की जरूरत नहीं, कुदरत ने रस्ते में ही तुम्हारे हक में फैसला कर दिया। अब हम तुमसे जमजम के मसले पर नहीं झगड़ेंगे। जिस जात ने इस बेआबो गयारा वीराने में तुम्हारे लिए ये चश्मा जारी किया है, बेशक उसी ने तुम्हें जमजम अता किया है। ख़वातीनो हजरात, इस कुएं की अजमत तो देखिए।
آب زمزم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے نکالا گیا اور اس کی وجہ ان کی والدہ بنی۔ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ پانی جاری کیا اور اس پانی کو انبیاء اور نیک لوگ پیتے رہے، جس میں ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی شامل ہیں۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آب زمزم کے کنویں پر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے پانی کا ایک ڈول نکالا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے کھڑے اس میں سے کچھ پانی نوش فرمایا، پھر اس میں کلی کر دی اور ڈول کو کنویں میں انڈیل دیا۔ گویا یہ پانی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی جھوٹا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آب زمزم ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ خواتین و حضرات، یہ پانی بڑی عقیدت والا پانی ہے، اسی لیے تو پوری دنیا کے مسلمان جب بھی مکہ مکرمہ حج یا عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو اپنے ساتھ یہ بابرکت تحفہ ضرور لے جاتے ہیں۔ اس پانی کے اور بھی بہت سے فضائل اور فوائد ہیں جو آگے چل کر آپ کو بتائیں گے۔ یہاں آپ کو آب زمزم کے کنویں کے بارے میں بتاتے چلیں۔ یہ کنواں خانہ کعبہ کے جنوب مشرق میں تقریباً 21 میٹر کے فاصلے پر تہ خانے میں واقع ہے۔ اس کنویں کی گہرائی تقریباً 98 فٹ یعنی کہ 30 میٹر اور اس کے دھانے کا قطر تقریباً 3 فٹ 7 انچ سے لے کر 8 فٹ 9 انچ تک ہے۔ تاریخی روایات کے مطابق 1953 تک یہ پانی ڈول کے ذریعے نکالا جاتا تھا، مگر اب مسجد حرم کے اندر اور باہر کے مختلف مقامات پر آب زمزم کی سبیلیں لگا دی گئی ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ زمزم کا پانی مسجد نبوی میں بھی عام ملتا ہے اور حجاج کرام یہ پانی دنیا بھر میں اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اس پانی کی ایک گھنٹے میں کتنی مقدار نکالی جاتی ہے جان کر آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ ایک عربی اخبار کے مطابق 68,400 لیٹر پانی مسلسل نکالا جاتا ہے، اور مسجد حرام سے 4.5 کلومیٹر دور ایک کارخانہ میں یومیہ 2 لاکھ گیلن آب زمزم ذخیرہ کیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر! پیارے دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کی شان اور عظمت ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر اتنا پانی نکالنے کے باوجود اس پانی میں کمی نہیں آتی۔ آب زمزم دنیا کا واحد پانی ہے جس کو پینے کے بعد بیماریوں سے شفا ملتی ہے اور جس کے پیتے وقت مانگی جانے والی دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ زمزم کا کنواں پانی کے کم ہونے کی وجہ سے کئی دفعہ کھودا گیا۔ روایات بتاتی ہیں کہ سن 2023 ہجری میں اس کی اکثر دیواریں منہدم ہو گئی تھیں اور اندر بہت سا ملبہ جمع ہو گیا، اور اس وقت طائف کے ایک محمد بن بشیر نامی شخص نے اس کی مٹی نکالی اور بقدر ضرورت اس کی مرمت کی تو پانی بھرپور آنے لگا۔ تاریخی کتب میں یہ واقعہ بھی نقل کیا گیا ہے۔ ایک مرتبہ کوئی دیوانہ کنویں کے اندر کود پڑا تھا، اس کو نکالنے کے لیے ساحل جدہ سے غوائز بلائے گئے۔ بمشکل اس کی ناش ملی اور کنویں کو پاک صاف کرنے کے لیے بہت سا پانی نکالا گیا۔ اس لیے 1020 ہجری میں سلطان احمد خان کے حکم سے آب زمزم کے اندر سطح آب سے 3.25 فٹ نیچے لوہے کا ایک جال ڈال دیا گیا تھا تاکہ آئندہ اس طرح کے کسی بھی واقعے سے بچا جا سکے۔ پیارے دوستو، کہتے ہیں کہ 1039 ہجری میں سلطان مراد خان مرحوم نے جب کعبہ شریف کو از سر نو تعمیر کیا تو آب زمزم کی بھی نئی بہترین تعمیر کی گئی۔ تہے آب سے اوپر تک سنگ مرمر سے مزین کر دیا گیا اور زمین سے 1 گز اونچی 2 گز عریض منڈیر بنوائی گئی۔ ارد گرد چاروں طرف 2 گز کا سنگ مرمر فرش بنا کر اس پر دیواریں اٹھا دی گئیں اور ان پر چھت پاٹ کر ایک کمرہ بنوا دیا جس میں سبز جالیاں لگا دی گئی تھیں۔ خواتین و حضرات، یوں تو آب زمزم کے کنویں کی کافی پرانی تاریخ ہے۔ موجودہ دور میں آب زمزم کس حال میں ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے، جس کے بارے میں جان کر آپ ورطۂ حیرت میں ڈوب جائیں گے کہ یہ پانی کیسے قدرت کا ایک عظیم کرشمہ ہے۔ یہ تفصیلات بتانے سے پہلے آپ کو آب زمزم کے فضائل بتاتے ہیں جو کہ احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بیان ہوئے ہیں۔ خواتین و حضرات، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب میں مکہ میں تھا تو میرے گھر کی چھت کھلی اور جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے۔ انہوں نے میرا سینہ چاک کیا اور آب زمزم کے پانی سے دھویا۔ اس کے بعد ایک سونے کا تشت لائے
जो हिकमत और ईमान से भरा हुआ था, उसे उन्होंने मेरे सीने में डाल दिया और फिर सीना बंद कर दिया। अब वो मुझे हाथ से पकड़कर आसमानी दुनिया की तरफ ले चले। आसमानी दुनिया के दरोगा से जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, दरवाज़ा खोलो। उन्होंने दरियाफ्त किया, कौन साहिब हैं? कहा, जिब्राईल। ख़वातीनो हज़रात, अब इस पानी की फजीलत और शान का खुद ही अंदाज़ा लगाइए कि इस पानी की क्या शान होगी जिस पानी से दो जहां के आका नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को गुस्ल दिया गया, और वो भी अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने। ख़वातीनो हज़रात, इसके अलावा भी कई अहादीस ज़मज़म के पानी की फजीलत में वारिद हुई हैं। सही मुस्लिम में आबे ज़मज़म को पानी के साथ खुराक भी करार दिया गया है और बीमारियों के लिए दवा भी फरमाया गया है। सुभान अल्लाह। दोस्तों, कैसा बबरकत पानी है, कैसा मुबारक पानी है कि जिसको पीते वक्त इंसान जो गुमान करेगा उसको वो मिलेगा। बीमारी से शिफा चाहेगा तो शिफा पाएगा, किसी और मकसद की नियत करेगा तो वो मकसद पूरा होगा। ये इस पानी का मौजज़ा है, लेकिन आज हमारे यकीन कमज़ोर हो चुके हैं, इसलिए हमें अक्सर औक़ात ये फ़ज़ाइल हासिल नहीं होते, वरना अल्लाह और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल में ज़र्रा बराबर भी शक की गुंजाइश नहीं है। प्यारे दोस्तों, इस बात की तशरीह अहले इल्म यूं भी फरमाते हैं कि आबे ज़मज़म जिस मकसद के लिए पिया जाए वही पूरा हो जाता है, इसका यकीन होना चाहिए। मगर कभी अल्लाह ताला अपनी हिकमत के तहत इसके बदले में दूसरी नेमत अता फरमा देते हैं, या इसके बदले कोई बला टाल देते हैं, या इसका अजर सवाब आखिरत में महफूज फरमा देते हैं, क्योंकि अल्लाह अपने बंदे के हक़ में ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि मेरे बंदे के लिए क्या बेहतर है। इसके अलावा बाज़ गुनाह की दुआ भी कबूलियत में रुकावट बन जाते हैं, जैसे हराम की कमाई, वालिदैन की नाफरमानी, किसी की हक़ तलफ़ी, क़िता रहमी वग़ैरह। ये भी मलहूज़ ख़ातिर रहे कि जिस नीयत से पानी पी रहा है उसको हासिल करने का सबब भी इख्तियार करे, क्योंकि ये भी दुआ के आदाब में से है। और आज हमारी दुआओं में क्या रुकावटें हैं हम सब बेहतर जानते हैं। दोस्तों, आपको बताते चलें कि आबे ज़मज़म का जायका कदरे नमकीन है। ये पानी दुनिया के पानियों में ज़्यादा भारी, ज़ुदे हज़म और शाफ़िए अमराज पानी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बैतुल्लाह का तवाफ़ करे, मकाम इब्राहीम के पीछे 2 नफल पढ़े और आबे ज़मज़म पिए तो उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। और फरमाया जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आबे ज़मज़म हर गर्ज़ के लिए है, यानी हर मर्ज़ के लिए भी, और इसको पीकर जो दुआ करोगे वो कबूल होती है। इसी तरह इब्न क़य्यम जौज़िया रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, ज़मज़म सब पानियों का सरदार और सबसे ज़्यादा शर्फ़ और कदर वाला है, लोगों के नफूस को सबसे ज़्यादा मरगूब और बहुत कीमती है, जो कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के खोदे हुए चश्मे और अल्लाह ताला की तरफ से इस्माईल अलैहिस्सलाम की तिश्नगी दूर करने वाला पानी है। प्यारे दोस्तों, इस पानी के हवाले से अहादीस की कुतब में एक वाक़या यूं नकल किया गया है। सही मुस्लिम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, जब वो काबा के पर्दों पीछे 40 दिन तक मुकीम रहे और उनका खाना सिर्फ ज़मज़म था, उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, तुम कब से यहाँ मुकीम हो? तो अबू ज़र कहते हैं, मैंने जवाब दिया, 30 दिन 30 रातों से यही मुकीम हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, तेरे खाने का इंतज़ाम कौन करता था? वो कहते हैं, मैंने जवाब में कहा, मेरे पास तो सिर्फ ज़मज़म ही था, इससे मैं इतना मोटा हो गया कि मेरे पेट के तमाम कस बल निकल गए और मेरी सारी भूख और कमज़ोरी जाती रही। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, बिलाशुबा ज़मज़म बाबरकत और खाने वालों के लिए खाने की हैसियत रखता है। एक रिवायत में ये अल्फाज भी हैं कि ये बीमार की बीमारी की शिफा है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला की रहमत के अंदाज बड़े अजीब और निराले हैं। ये अल्लाह ताला का अपने बंदों पर कितना अजीम फजल और रहमत है कि उसने ज़मज़म में हर बीमारी की शिफा रख दी है। अल्लाह ताला ने अपने ख़ास रहम और फजल से ज़मज़म के ज़रिए कितने ही लोगों को शिफा अता फरमाई
اور بے شمار اب بھی اللہ پاک کی اس عنایت سے مستفید ہو رہے ہیں اور تا قیامت ہوتے رہیں گے۔ زمزم کے شفا ہونے کے حوالے سے چند روایات پیش خدمت ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روئے زمین پر سب سے بہترین پانی زمزم ہے، جس میں بعام کی طرح غذائیت بھی ہے اور مرض کے لیے شفا بھی ہے۔ خواتین و حضرات، جامع ترمذی میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زمزم کو مختلف برتنوں اور مشکیزوں میں بھر کر لے جاتے اور مریضوں پر ڈالتے اور انہیں پلاتے۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ زمزم کا پانی ہر اس مقصد کے لیے کافی ہے جس کے لیے پیا جائے۔ جو شخص کسی بھی مرض سے شفا کے لیے پیے، اللہ تعالیٰ اس کو شفا دیتے ہیں، اور جو بھوک کی وجہ سے پیے، اللہ تعالیٰ اس کا پیٹ بھر دیتے ہیں، اور جو کسی اور ضرورت کے لیے پیے، اللہ تعالیٰ اس کی وہ ضرورت پوری فرماتے ہیں۔ دوستو، ان روایات سے معلوم ہوا کہ زمزم غذا، دوا اور ہر مقصد کے حصول کے لیے بے نظیر چیز ہے۔ آئیے اس حوالے سے چند واقعات آپ کو بتاتے ہیں جو ان روایات کی تائید کرتے ہیں۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ابو بکر بن محمد بن جعفر رحمۃ اللہ علیہ نے محدث ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق نقل کیا ہے کہ ایک مرتبہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو یہ عظیم الشان علم کس طرح حاصل ہوا؟ تو انہوں نے جواب دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ زمزم کا پانی جس نیت سے پیا جائے وہی فائدہ دیتا ہے۔ میں نے جب بھی زمزم پیا، اللہ تعالیٰ سے علم نافع کا سوال کیا۔ امام تقی الدین فارسی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شیخ احمد بن عبداللہ نابینا ہو گئے تھے۔ انہوں نے زمزم بینائی واپس لوٹنے کی نیت سے پیا، پس ان کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ پیارے دوستو، تاریخ کتب میں ایسے واقعات ملتے ہیں کہ علماء کرام نے اس حدیث پہ تجربہ کیا اور اپنی وہ مراد پائی جس کی انہوں نے نیت کی۔ روایات میں آتا ہے کہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے جب حج کیا تو وہ زمزم کے پاس آئے تو کہنے لگے، اے اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زمزم اسی چیز کے لیے ہے جس کے لیے نوش کیا جائے، اور اس میں روز قیامت کی تشنگی اور پیاس سے بچنے کے لیے اسے پی رہا ہوں۔ اسی طرح آب زمزم کی فضیلت میں ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں اور میرے علاوہ دوسروں نے بھی زمزم پی کر تجربہ کیا کہ اس سے عجیب و غریب قسم کی بیماریاں جاتی رہتی ہیں، اور مجھے زمزم کے ساتھ کئی ایک بیماریوں سے شفا نصیب ہوئی ہے، اور الحمدللہ میں ان سے نجات حاصل کر چکا ہوں۔ پیارے دوستو، آپ اس مبارک پانی یعنی زمزم کے فضائل اور برکات ملاحظہ کیجئے کہ اس مبارک پانی کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیسی برکات رکھی ہیں۔ اس پانی میں نہ صرف شفا رکھی ہے بلکہ اس میں ہر مراد کا پورا ہونا رکھ دیا گیا ہے۔ جس بھی مراد کے لیے اس کو پیا جائے، بس معاملہ یقین کا ہے۔ جس نے فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین کر لیا، اس نے اپنی مراد پالی۔ دوستو، سائنس کی تحقیقات اس پانی کے بارے میں کیا کہتی ہیں، یہ بتانے سے پہلے آپ کو زمزم پینے کا مسنون طریقہ بتائے دیتے ہیں۔ یاد رہے کہ آب زمزم پینے کا مسنون اور افضل طریقہ یہ ہے کہ کھڑے ہو کر قبلہ کی طرف رخ کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پیا جائے۔ انسان خواہ سعودی عرب میں رہتا ہو یا سعودی عرب سے باہر ہو، آب زمزم میں جب تک چاہیں دوسرا پانی ملا کر فیض لے سکتے ہیں اور اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ اگرچہ پوری زندگی آب زمزم میں دوسرا پانی ملا کر پیتے رہیں، اور جب بھی آب زمزم پئیں تو یہ پانی پینے سے پہلے اپنی دنیا اور آخرت کے لیے دعا مانگ لیا کریں۔ پیارے دوستو، چلیے اب آپ کو آب زمزم پر ہونے والی سائنسی تحقیقات کے بارے میں بتاتے ہیں جو مختلف ممالک میں مختلف سائنسی لیبارٹریوں میں مختلف اوقات میں کی گئیں۔ ان تحقیقات میں کیا انکشافات ہوئے، جان کر آپ کے اوزان خطا ہو جائیں گے۔ کہتے ہیں 1971 میں ایک ڈاکٹر نے آب زمزم کو پینے کے لیے غیر موزوں قرار دیا۔ اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہا، چونکہ کعبہ شریف مکہ مکرمہ کے درمیان میں سطح سمندر سے نیچے واقع ہے، اور عین ممکن ہے کہ آب زمزم کے کنویں میں غیر معیاری پانی کی کافی مقدار جمع ہو گئی ہو۔ جب یہ خبر شاہ فیصل مرحوم تک پہنچی
तो उन्होंने तहकीकात का हुक्म दे दिया और जमजम के पानी के नमूने यूरोपियन लेबॉर्ट्रीज में भिजवाए गए। केमिकल इंजीनियर महिउद्दीन अहमद कहते हैं, जो कि उस वक्त सऊदी अरब के वजारत ज़राअत और पानी में काम कर रहे थे, उन्हें नमूने इकट्ठे करने के लिए चुना गया। कहते हैं, यह पहला मौका था जब उन्हें कुएं को देखने का मौका मिला। इस पर यकीन करना मुश्किल था कि एक छोटा तालाब जिसकी लंबाई 18 फुट से ज़्यादा नहीं और इसकी चौड़ाई 14 फुट है, ये तालाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लाखों गैलन पानी हर साल हुज्जाज कराम को मुहैया कर रहा है। मुख्तलिफ मकामात से इसे जांचा गया, पानी की गहराई देखी गई, लोगों के नहाने वाली जगह से पानी बंद किया गया। फिर तालाब में उतरे, जब उनके कंधों तक पानी आ गया तो कुएं में एक जानिब से दूसरी जानिब हरकत करते हुए ये देखा कि कहीं से पानी कुएं में तो नहीं आ रहा, मगर उन्हें कोई सुराग नहीं मिला। फिर इन्हें ख्याल आया कि पानी के मंबा को देखने के लिए वाटर सेक्शन पंप के जरिए पानी की बड़ी मिकदार को महफूज जगहों पर ज़ख़ीरा करके पानी की सतह कम की जा सकती है। जब पानी बाहर खींचा जा रहा था तो इन्हें ऐसी कोई जगह नज़र नहीं आई जिससे ये पता चल सके कि पानी कहाँ से आता है। उन्होंने अपने मातहत से कहा कि फिर पानी में जाए। उस आदमी ने पूरे कुएं में चक्कर लगाते हुए अपने पैरों से नीचे रेत को महसूस किया। पानी निकालने के अमल के दौरान ही नया पानी उसी मिकदार में भरना शुरू हो गया जिस मिकदार में पानी खींचा जा रहा था। इस वजह से पानी की सतह में कोई कमी वाक़ई नहीं हुई। दरअसल ये इस पानी का मौजज़ा ही है कि इसकी मिकदार को रब्बे ताला ने कम नहीं होने दिया। जितना ज़्यादा पानी निकाल लो, पानी में कमी वाक़या नहीं होती। सुभान अल्लाह। दोस्तों, अगर आपके दिल को ये बात लगी हो तो कमेंट सेक्शन में एक बार सुभान अल्लाह ज़रूर तहरीर कीजिएगा। अलबत्ता यूरोपियन लेबॉर्ट्रीज में भेजने के लिए कई नमूने लिए गए। मक्का से जाने से कबल शहर के दूसरे कुओं के मुतल्लिक पूछने पर बताया गया कि अक्सर इनमें से खुश्क हो चुके हैं। कहा जाता है कि तहकीकात के दौरान जमजम और मक्का के दूसरे पानियों में जो फ़र्क पाया गया था वो कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसी नमकियात का तनासुब था। शायद यही वजह है कि थके मांदे हाजियों को सिर्फ जमजम का पानी ही चुस्त और तवाना रखता है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि तहकीकात में ये भी इंकिशाफ किया कि जमजम में फ्लोरीन का मुरक्कब भी पाया जाता है, जो कि मुख्तलिफ किस्म के बैक्टीरिया को जड़ से उखाड़ फेंकता है। और यूरोपियन लेबॉर्ट्रीज के नतीजा के मुताबिक ये पानी पीने के लिए मौजू तरीन पानी करार दिया गया और यूं उस डॉक्टर का दावा झूठ साबित हुआ जिसने इस मुकद्दस पानी के बारे में अपनी गलीज सोच का इजहार किया था। प्यारे दोस्तों, ये भी काबिल तवज्जो अमर है कि सैकड़ों सालों से जमजम का कुआं खुश्क नहीं हुआ और हमेशा हुज्जाज करम की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफ़ी रहा। यह मुसलमा हकीकत है कि दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से हर साल मुसलमान यहाँ आने की सआदत हासिल करते हैं और यही पानी पीते हैं और इस्तेमाल करते हैं। इस कुदरती पानी को किसी कीमियाई अमल से नहीं गुजारा जाता, ना क्लोरीन मिलाई जाती है। आम कुओं में मुख्तलिफ किस्म के पौधे उग आते हैं, जैसे फंजाई जम जाती है जिससे पानी का जायका और बू तब्दील हो जाते हैं, मगर जमजम के कुएं में कोई पौधा या फंजाई वगैरह नहीं लगती। ना इस चश्मा में फंजाई पैदा होती है और ना बर्तन वगैरह में रखे हुए आब जमजम में ये फंजाई पैदा होती है। ये कुदरत की तरफ से इस पानी की ख़ास खासियत है जो किसी और पानी में मौजूद नहीं। दोस्तों, आपको ये भी बताते चलें कि जदीद तिब्बी तहकीकात के मुताबिक आब जमजम में ऐसे अज्जा, मादनियात और नमकियात मौजूद हैं जो कि इंसान की ग़िज़ाई और तिब्बी ज़रूरियात को बड़े अच्छे तरीके से पूरा करते हैं। अब तो सऊदी अरब की हुकूमत ने इस बात का एहतमाम कर रखा है कि हर 4 घंटे बाद जमजम के पानी का जदीद तरीन लेबॉर्ट्रियों में हर लिहाज से मुआयना किया जाता है। इन तहकीकात के नतीजे में आब जमजम के बारे में बेशुमार इंकशाफात हो रहे हैं। आब जमजम की कीमियाई तहकीकात और तिब्बी मुताले से मालूम हुआ कि इसमें वो अज्जा शामिल हैं जो मैदा, जिगर, आंतों और गुर्दों के लिए बिलखुसूस मुफीद हैं। प्यारे दोस्तों, जदीद दौर में साइंसी तरक्की के बाद अब आब जमजम सप्लाई करने से कबल और भी गहरी छानबीन और जांच की जाती है। अल्ट्रा वायलेट शुआओं से पानी को गुजारा जाता है। अगर इसमें जरासीम हो तो वो मर जाएं। हालांकि इस मुकद्दस पानी में जरासीमों का पाया जाना नामुमकिन है, फिर भी सऊदी हुकूमत की तरफ से ऐसे इक़दामात किए जाते हैं। दोस्तों, ये बात याद रखें कि जो लोग आब जमजम इनफरादी तौर पर फ़रोख्त करते हैं गैर कानूनी है और वो पानी मिलावटी भी हो सकता है।
इस पर सऊदी हुकूमत ने पाबंदी भी लगा रखी है। अब आपको बताते चलें कि आबे ज़मज़म की सफाई के लिए उसके पानी को स्टेनलेस स्टील के पाइप के जरिए कूलिंग स्टेशन भेजा जाता है और इसके बाद वो ज़ायरीन के पीने के लिए पहुंचता है। पानी की सफाई सुथराई और इसके तहफ़्फ़ुज़ पर 24 घंटे नज़र रखी जाती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक कुदरती पानी में आर्सेनिक की मिकदार 10 माइक्रोग्राम फी लीटर होती है। अगर ये मिकदार इससे आगे निकल जाए तो ख़तरनाक हो जाती है। इससे गुर्दे और लीवर फेल हो सकते हैं और कैंसर भी हो सकता है। और आबे ज़मज़म में आर्सेनिक की मिकदार इस शरह से काफ़ी कम है। प्यारे दोस्तों, ज़मज़म की पाकीज़गी और इसकी सेहत के बारे में शुबा नहीं किया जा सकता, क्योंकि सदियों से लोग इस पानी को पीते आ रहे हैं और इसके पीने से किसी के बीमार पड़ने की खबर आज तक नहीं मिली, बल्कि इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से बीमारियों को शिफा नसीब होती है। आबे ज़मज़म की क्वालिटी के बारे में हमेशा तहकीकात होती रही हैं और नतीजा ये निकलता है कि इसमें कोई ख़राबी नहीं। इस पानी से किसी को किसी किस्म की बीमारी नहीं हो सकती। इसमें शिफा के अज्जा शामिल हैं। इसको जिस बीमारी में शिफा की नीयत से पिया जाए, इससे वैसा ही नतीजा निकलता है। यानी अगर कोई इस नीयत से ज़मज़म पिए कि उसको फ़लाँ बीमारी है और अल्लाह इस पानी से उसे ठीक कर दे, तो वह बीमारी वाकई दफ़ा हो जाती है। आपको एक जापानी डॉक्टर की आबे ज़मज़म पर तहकीक के नताइज भी बताते हैं। प्यारे दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी और खुशी भी होगी। जापान के एक माहिर साइंसदान डॉक्टर मिसारो एमिनो ने अपने एक तज्ज़िये में कहा कि आबे ज़मज़म में ऐसी खुसूसियत है जो दुनिया के किसी पानी में मौजूद नहीं। उन्होंने नैनो टेक्नोलॉजी की मदद से इस सिलसिले में मुतअद्दिद तहकीकात की हैं, जिससे पता चला कि अगर ज़मज़म का एक कतरा आम पानी में मिला दिया जाए तो इसमें भी वही खुसूसियात पैदा हो जाती हैं जो आबे ज़मज़म में हैं। आबे ज़मज़म के ख़वास को किसी भी तरह से तब्दील नहीं किया जा सकता। इस पानी का एक कतरा अपने अंदर जो इनफरादियत रखता है, दूसरे पानी में मौजूद नहीं। साइंसदानों ने इसकी वजह जानने की कोशिश की, लेकिन वो कुछ भी पता लगाने से कासिर रहे हैं। प्यारे दोस्तों, ये तो कुदरत के करिश्मे हैं और कुदरत के करिश्मों और मौजज़ात को कौन परख सकता है। याद रहे कि साइंस तो एक महदूद सा इल्म है जिसका ताल्लुक इंसानी अक्ल के साथ है, और ये मौजज़ात और करिश्मात आसमानी हैं जिसमें रब्बे कायनात की कुदरत और हिकमत मौजूद होती है। इनको समझना आज की साइंस और टेक्नोलॉजी की बस की बात नहीं। आपको बताते चलें, इसी जापानी साइंसदान ने एक इंकिशाफ और भी किया। वो ये कि मुसलमान खाने से कबल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं, और यही बिस्मिल्लाह पानी पर पढ़ी जाए तो इसमें अजीब किस्म का तगय्युर पैदा हो जाता है। खुर्दबीन के जरिए बिस्मिल्लाह पढ़े गए पानी को देखा गया तो पता चला पानी के कतरे अपनी शक्ल फूल की तरह बना लेते हैं और ऐसा दिखाई देता है कि पानी के कतरे ने कलाम इलाही का असर कबूल किया है और शगुफ्ता अंदाज में दिखाई दे रहा है। जबकि ये भी रिकॉर्ड किया गया जब पानी के एक कतरे पर शैतानी कलमात पढ़े गए और बुरे अल्फाज अदा करके इस पर दम किया गया, तो खुर्दबीन की मदद से ये दिखाई देने लगा कि पानी के इस कतरे ने अपनी शक्ल तब्दील कर ली और इसकी सूरत इंतहाई ख़राब दिखने लगी। ख़वातीनो हज़रात, अपनी तवील तहकीक में जापानी साइंसदान का ये भी कहना है कि खाना खाने और पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के इस्लामी हुक्म का तहकीक के बाद ये पता चला कि उसके कितने रूहानी फ़वाइद होते हैं। दोस्तों, इस जापानी साइंसदान के इंकिशाफात ने पूरी दुनिया को शिशदर कर दिया। लेकिन दोस्तों, एक मुसलमान के लिए इन बातों को समझना कोई मुश्किल बात नहीं, क्योंकि अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की ये तासीर होना तो मामूली बात है। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बहुत ऊंची है। इन नामों की क्या मिठास और तासीर है, ये तो अल्लाह वाले ही जानते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं जापानी प्रोफेसर की आबे ज़मज़म पर तहकीक की। तहकीकात के बाद इस प्रोफेसर का कहना है कि आबे ज़मज़म की बाज़ खसूसियात का पता ज़रूर लगाया गया है, लेकिन अभी तक आबे ज़मज़म की मुकम्मल खासियत और मखसूस तरकीबी सूरत का पता चलाना तहकीक के मराहिल में है। आपको बताते चले कि जापान के ये साइंसदान एक तहकीकी इंस्टीट्यूट चलाते हैं और वो गुज़िश्ता 2 दहाइयों से पानी की खसूसियात और इस पर असर अंदाज होने वाले अवामिल, बिलखुसूस कुरानी आयात की असर पजीरी और इंसानी जिन्सो रूह और उस पर होने वाले असरात का मुतालिया कर रहे हैं। उन्होंने आबे ज़मज़म के हवाले से इस बात का इंकिशाफ किया कि ये दुनिया का वाहिद पानी है
جو اثر پذیری میں بے مثال ہے، اور اگر اس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دم کر لیا جائے تو اس کے اثرات میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہر بار کی جانے والی تحقیق میں آب زمزم اور عام پانی کے حوالے سے نئی باتیں سامنے آئی ہیں، جس سے اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ آب زمزم دنیا میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک انعام ہے، ایک معجزہ ہے، اور اس کا ایک ایک قطرہ دنیا میں پائے جانے والے پانی کے ذخیروں کے مقابلے میں انتہائی اہم اور قیمتی ہے۔ ڈاکٹر مسارو نے یہ انکشاف کیا کہ دیگر پانی کے کئی گلاسوں کے برابر پانی میں جب آب زمزم کا ایک قطرہ ملایا تو یہ دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ آب زمزم کے اثرات اس سارے پانی میں دکھائی دینے لگے۔ مسارو نے یہ بھی کہا کہ ان کی جانب سے کی جانے والی عمیق اور مسلسل تحقیق میں اس بات کا پتہ چلا کہ عام پانی کی خصوصیات کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، لیکن تمام تر کوششوں کے باوجود آب زمزم کی خاصیت کو تبدیل نہیں کیا جا سکا، جس پر اس نے بھی حیرانی کا اظہار کیا۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ پروفیسر مسارو نے استدلال کیا کہ پانی میں اللہ تعالیٰ نے قوت سماعت، گویائی اور یاداشت رکھی ہے، جبکہ اس میں ماحول سے متاثر ہونے کی بھی صلاحیت ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر تحقیق کیا جائے تو یہ بات درست ثابت ہوگی کہ اللہ کے کلام کا پانی پر اثر الگ الگ ہوتا ہے، لیکن ہمیں اس کے لیے الگ شعبہ تحقیق قائم کرنا ہوگا کیونکہ اس کی وسعت ناقابل بیان ہے۔ دوستو، پروفیسر ایمو کا کہنا ہے کہ قدرت کی بنائی ہوئی ہر شے، حتیٰ کہ پانی میں بھی ایسی صلاحیت ہے کہ وہ اللہ کا شعور رکھتا ہے، بلکہ اس کا ذکر کرتا ہے۔ معلوم ہوا دم والے پانی کے اثرات بھی اسی طرح ہوتے ہیں، تب ہی اس کا فائدہ عام پانی کی نسبت الگ ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، حقیقت یہ ہے کہ آب زمزم اللہ تعالیٰ کا ایک زندہ جاوید معجزہ ہے، اور اس پر جب بھی جتنی تحقیق کی جائے کم ہے، کیونکہ ہر مرتبہ یہاں نئے راز آشکار ہوتے ہیں اور مزید روشن پہلو انسان کی عقل کو حیرت میں ڈال دیتے ہیں۔ دوستو، یقیناً ان تحقیقات اور انکشافات کو جان کر آپ کو بھی حیرت ہوئی ہوگی، اور اللہ رب العزت کی قدرت کاملہ پر آپ کا پختہ یقین ہوا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں تک پہنچنا انسان کے بس کی بات نہیں۔ پیارے دوستو، آب زمزم کے مزید حقائق سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے، لیکن یہاں آپ کو زمزم کے نام کے بارے میں چند روایات بتاتے ہیں۔ آخر اس پانی کو زمزم کیوں کہا جاتا ہے اور زمزم کے معنی کیا ہیں؟ اس حوالے سے مشہور روایت یہی ہے کہ جب 7ویں چکر کے بعد حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام واپس آئیں تو دیکھا جہاں جناب اسماعیل علیہ السلام نے ایڑیاں رگڑیں وہاں ایک چشمہ پھوٹ پڑا ہے، تو بچے کے قدموں کے نیچے یہ نعمت دیکھ کر باغ باغ ہو گئیں۔ پھر انہوں نے اس پانی کو روکنے کی خاطر اس کے گرد ریت سے دیوار بنانے کی کوشش کی اور ساتھ ہی فرمایا زمزم یعنی ٹھہر ٹھہر، اسی لیے یہ پانی آب زمزم کہلاتا ہے۔ یاد رہے کہ عام لوگوں میں زمزم کا نام پڑھنے کی یہی روایت مشہور ہے، البتہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کا نام زمزم اس لیے رکھا گیا کہ یہ بہت ہے، اور ایسے ہی مقام پر ایسا جملہ بولا جاتا ہے، یعنی یہ پانی بڑی مقدار میں ہے اور اس کے جمع ہونے کی وجہ سے اسے زمزم کہا گیا ہے۔ البتہ چند ارباب دانش کے نزدیک یہ مصری زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے ٹھہر ٹھہر، اور کچھ ماہرین لسانیات کہتے ہیں کہ یہ عربی زبان کے لفظ زمزمہ سے ہے، جس کا مطلب ہے چھوٹے چھوٹے گھونٹ سے پینے والا پانی۔ پیارے دوستو، یہ چند روایات تھیں جو زمزم نام کے حوالے سے آپ کے گوش گزار کی گئیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ توریت میں اس مبارک کنویں کا ذکر ان الفاظ میں بیان ہوا: خدا کے فرشتے نے آسمان سے ہاجرہ کو پکارا اور اس سے کہا، اے ہاجرہ، تجھ کو کیا ہوا؟ مت ڈر، کہ اس لڑکے کی آواز جہاں وہ پڑا ہے خدا نے سنی۔ اٹھ اور لڑکے کو اٹھا اور اسے اپنے ہاتھ سے سنبھال کہ میں اس کو ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ پھر خدا نے اس کی آنکھیں کھولیں اور اس نے پانی کا ایک کنواں دیکھا اور جا کر اپنی مشک کو پانی سے بھر لیا اور لڑکے کو پلا لیا۔ پیارے دوستو، کہتے ہیں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بعد میں اس کو چاروں طرف سے کھودا اور اس کو چشمے کی شکل دے دی، اور اب زمین کے اونچا ہوتے ہوتے یہ اتنا گہرا ہو گیا۔ خواتین و حضرات، آئیے اب آپ کو زمزم کے کنویں کی وقتاً فوقتاً ہونے والی تعمیر نو کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس کی مختصر تاریخ ہم پہلے ہی آپ کو بتا چکے ہیں، جو اس کنویں کی صفائی کے حوالے سے تھی۔ اب آپ کو اس کنویں کی تعمیر کے بارے میں بتاتے ہیں، جو خانہ کعبہ کی توسیع کی وجہ سے بار بار ہوتی رہی ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ شروع میں زمزم کے چشمے کے اوپر 2 منزلہ گنبد والی بڑی عمارت ہوتی تھی، جس کے شمالی جانب باب شیبہ کی محراب ہوتی تھی،
اور مقام ابراہیم علیہ السلام کے اوپر بھی ایک بڑی عمارت تھی، جس کے ساتھ ہی ایک لکڑی کا ممبر ہوتا تھا جس کے اوپر چھت پڑی ہوتی تھی۔ کعبہ شریف کے بالکل قریب ان بڑی بڑی عمارتوں کی وجہ سے جگہ تنگ تھی اور یوں طواف میں رکاوٹ پیدا ہوتی تھی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ 1377 ہجری میں جب مطاف کی توسیع کے پہلے منصوبے پر سعودی فرما رواؤں نے عمل درآمد شروع کیا تو علماء کرام کے مشورے سے طواف کرنے والوں کی سہولت کے لیے شیبہ دروازے کو ہٹا دیا گیا۔ بڑی عمارت کو ختم کر کے مقام ابراہیم علیہ السلام کو کرسٹل کے خوبصورت خول میں بند کر کے اصلی مقام پر رکھا گیا۔ لکڑی کے ممبر کو پیچھے منتقل کر دیا گیا اور زمزم کے چشمے والی عمارت کو ختم کر کے تہ خانہ تعمیر کر کے اس کے اندر منتقل کر دیا گیا۔ البتہ مطاف میں عین کنویں کے اوپر ایک گول نشان لگا کر اس کے اوپر زمزم لکھ دیا گیا اور بوقت ضرورت اس گول کالے سنگ مرمر کے ڈھکن کو کھولا بھی جا سکتا تھا۔ آئیے آپ کو اس دور کے بیسمنٹ کی تفصیلات بتاتے ہیں کہ یہ کس انداز میں تعمیر کیا گیا۔ کہتے ہیں زمزم کے بیسمنٹ کی چھت مطاف کے فرش کے بالکل برابر کر دی گئی تھی، جس کی وجہ سے بآسانی طواف کیا جانے لگا تھا۔ پیارے دوستو، حرم شریف کی توسیع اور ترقی کا کام دن رات جاری رہا ہے، لیکن اس امر کا خاص طور پر خیال رکھا جاتا رہا ہے کہ زمزم کا کنواں کسی طرح بھی توسیع حرم کے کام سے متاثر نہ ہو، اس لیے خانہ کعبہ کی طرف والی دیوار کو مضبوطی سے تعمیر کر کے اوپر سنگ مرمر کے پتھر لگا دیے گئے تھے اور زمزم کے پورے تہ خانے کو مکمل ایئر کنڈیشنڈ کر دیا گیا تھا۔ اب آپ کو بتاتے چلیں کہ اس تہ خانے کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ جو حصہ عورتوں کی طرف تھا وہاں سے زمزم کا کنواں نظر نہیں آتا، جبکہ مردوں والے حصے میں سے کنواں صاف دکھائی دیتا تھا۔ پانی نکالنے کے لیے کنویں کے اندر جستی پائپ لگائے ہوئے تھے۔ چھت سے لے کر فرش تک پولیسٹرین کی بڑے بڑے سائز کی موٹی پلیٹیں لگائی گئی تھیں، جہاں سے اندر کا تمام حصہ بخوبی نظر آتا تھا۔ اندر جانے کے لیے ایک مقفل دروازہ نصب تھا۔ دیکھ بھال کے لیے ایک آپریٹر ہر وقت موجود رہتا تھا، جس کے پاس ٹیلی فون سیٹ وغیرہ رکھے ہوئے تھے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ تہ خانے میں جانے کے لیے تقریباً 20 سیڑھیاں اترنا پڑتا تھا۔ ہر سیڑھی تقریباً 2 فٹ چوڑی اور 21 فٹ لمبی تھی۔ دونوں تہ خانوں کے درمیان ایک دیوار حائل تھی۔ مردوں والے حصہ کے اوپر زمزم الرجال اور عورتوں والے حصہ کے اوپر زمزم النساء لکھا ہوا تھا۔ مطاف میں تقریباً 6 فٹ اونچی ایک حفاظتی دیوار تہ خانہ کے تینوں جانب تعمیر کی گئی اور اندر داخل ہونے کے لیے مشرقی حصہ کھلا ہوتا تھا، جس میں اترتے وقت رخ کعبہ شریف کی طرف ہوتا تھا۔ سیڑھیوں والا حصہ تنگ مگر تہ خانے کا اندر کا حصہ شمالی جانب بہت کشادہ تھا۔ سنگ مرمر کی تقریباً 5 فٹ اونچی دیواروں میں کروم شدہ ٹونٹیاں لگی ہوئی تھیں، جن کو دبانے سے پانی اچھل کر نکلتا اور بیسن میں گرتا تھا۔ عموماً حجاج کرام کھڑے ہو کر ہاتھوں میں ڈال کر آب زمزم پیتے تھے اور بدن پر بھی ملتے تھے۔ پلاسٹک کے چھوٹے گلاس بھی بعض اوقات قریب رکھے ہوتے تھے اور کمپیوٹر کے ذریعے آب زمزم ٹھنڈا کر کے مہیا کیا جاتا تھا۔ پیارے دوستو، تاریخی روایات کے مطابق 2003 تک یہی صورت برقرار رہی، لیکن 2004 میں تبدیلی کر دی گئی۔ تہ خانے کے باہر تینوں جانب 6 فٹ حفاظتی دیوار بنائی گئی، پھر وہ ہٹا دی گئی اور مشرقی جانب سے اترنے کے لیے جو سیڑھیاں تھیں وہ بھی ختم کر کے تہ خانے کے کھلے ہوئے حصے پر چھت ڈال کر بند کر دیا گیا اور مطاف کے برابر کر دیا گیا، جس کا فائدہ یہ ہوا کہ تہ خانے کی حفاظتی دیوار اور راستے کی سیڑھیوں کی وجہ سے طواف کرنے والوں کو حج کے دنوں میں جو رکاوٹ پیدا ہوتی تھی وہ ختم ہو گئی۔ یوں طواف کا گھیرا اگر زیادہ بھی ہو جاتا تو رکاوٹ پیدا نہیں ہوتی۔ البتہ ایسا کرنے سے عام لوگوں کی زمزم کے کنویں تک رسائی نہیں رہی۔ سعودی حکام کو چاہیے کہ کنویں کی زیارت کے لیے کوئی راستہ ضرور کھولیں تاکہ زائرین مقدس چشمہ کی زیارت اپنی آنکھوں سے کر سکیں۔ پیارے دوستو، اب آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کنویں کی حفاظت کی ذمہ داری پیغمبر اسلام کے دادا عبد المطلب اور کئی خلفاء کے بعد سعودی عرب کے بانی شاہ عبد العزیز نے سنبھالی اور سابق سعودی فرما روا شاہ عبداللہ بن عبد العزیز کے دور میں زمزم کے کنویں کی حفاظت کے لیے ماڈرن وسائل کو بروئے کار لایا گیا۔ اس دوران مسجد حرام میں زمزم کی تقسیم کے نظام میں بھی تبدیلی لائی گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ 2013 میں شاہ عبداللہ بن عبد العزیز زمزم پروجیکٹ کا انعقاد ہوا۔ عمرہ اور حج کے لیے آنے والے زائرین کی تعداد میں اضافے کے ساتھ ساتھ
زمزم کی طلب میں بھی اضافہ ہوتا گیا، جس کے باعث کنویں کی توسیع کا عمل شروع کیا گیا۔ اس پروجیکٹ کے بعد جدید طریقے سے زمزم کی پمپنگ، فلٹرنگ اور تقسیم کا عمل شروع کیا۔ ماڈرن ٹیکنالوجی اپنانے کے باوجود اس بات کا خیال رکھا گیا کہ زمزم کی قدرتی خصوصیات میں کوئی فرق نہ آئے۔ یاد رہے کہ آب زمزم کی کوالٹی کو یقینی بنانے کی ذمہ داری زمزم اسٹڈی اور ریسرچ سینٹر کی ہے۔ پیارے دوستو، آب زمزم کی تاثیر کی اگر بات کی جائے تو روایات کی روشنی میں اس کی بہت سی خوبیاں بیان ہوئی ہیں، جس میں سے چند آپ کی گوش گزار کرتے ہیں۔ فرمایا، زمزم جس نیت سے پیا جائے گا اللہ تعالیٰ اس ارادے کو پورا کرے گا، بشرط یہ کہ ارادہ نیک ہو۔ فرمایا، آب زمزم پیٹ بھرنے والی غذا ہے اور بیمار کے لیے شفا ہے۔ فرمایا، جہنم کی آگ اور زمزم کا پانی دونوں شکم میں جمع نہیں ہو سکتے۔ فرمایا، آب زمزم موجب اور برکت و شفا ہے۔ فرمایا، زمزم خوب پیٹ بھر کر پینا چاہیے۔ مومنوں اور منافقوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ منافق زمزم پیٹ بھر کر نہیں پیتے۔ دوستو، اب آپ کو اس پانی کے بارے میں بتاتے چلیں کہ اس پانی کا ذائقہ معمولی سا نمکین ہے اور اس میں معمولی سی چکناہٹ بھی ہے۔ اس کا ذائقہ خوشگوار ہے اور ہر قسم کے جراثیم سے پاک ہے۔ یہ پانی کبھی خراب نہیں ہوتا اور نہ ہی اس سے بو آتی ہے۔ پیارے دوستو، آب زمزم ہزارہ سال تک جاری رہنا اور اربوں انسانوں کا ہزارہ سال سے اس سے سیراب ہونا یہ ایک عظیم معجزہ ہے۔ یاد رہے کہ اس متبرک پانی سے استنجا کرنا، بدن اور کپڑے سے نجاست دور کرنا منع ہے، البتہ برکت کی نیت سے غسل یا وضو ہو سکتا ہے۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ قیامت سے قبل سارے چشمے خشک ہو جائیں گے مگر آب زمزم کا چشمہ قیامت تک جاری و ساری رہے گا۔ اس حوالے سے صحاق بن مزاحم کی ایک روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ میٹھے پانی کو قیامت سے قبل اٹھا لے گا اور زمزم کے علاوہ سارا پانی زیر زمین چلا جائے گا۔ زمین اپنا سارا سونا چاندی اگل دے گی۔ ایسا وقت آئے گا کہ ایک شخص تھیلا بھر کر سونا چاندی لے کر گھومے گا اور اسے قبول کرنے والا کوئی نہ ملے گا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ اہل مکہ میں یہ رواج عام تھا کہ وہ اپنے مہمانوں کی توازے آب زمزم سے کرتے اور اسے پیش کرنے میں عجیب و غریب طریقے اختیار کرتے تھے۔ اس کے لیے خاص مٹی اور ریت کی سراہیاں بناتے اور اسے خوشبودار دھونی میں بساتے، پھر اس میں آب زمزم محفوظ کرتے اور ٹھنڈا ہونے پر مہمانوں کو خوبصورت نقش و نگار اور قلعی شدہ پیالوں میں پیش کیا کرتے۔ اسی طرح مائیں اپنے بچوں کو اسکولوں میں امتحان میں شرکت سے قبل آب زمزم پلا کر بھیجا کرتی۔ آج بھی شاید ہی کوئی حاجی یا زائر ایسا ہو جو اس دیار مقدس میں آئے اور بغیر زمزم کے تحفے سے اپنے گھر واپس جائے۔ یاد رہے، وطن واپس پہنچنے پر اہل و عیال، عزیز و قارب اور دوست اور احباب کو ایک حاجی جو سب سے قیمتی اور بابرکت مقدس تحفہ پیش کرتا ہے، وہ مکہ مکرمہ سے لائے ہوئے آب زمزم کا ایک گھونٹ اور مدینہ منورہ کی چند کھجوریں ہوتی ہیں۔ دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کی منشا تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس مقدس سرزمین کو آب زمزم جیسی انمول نعمت سے نوازا اور آب زمزم ہی مقدس شہر مکہ معظمہ کی سعادت کا باعث بنا۔ آب زمزم کا چشمہ پھوٹا تو مختلف قبائل کے افراد نے یکے بعد دیگرے مکہ مکرمہ کو بسانا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی اور اپنے خلیل الانبیاء ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے کا حکم دیا کہ یہ بستی لوگوں کے لیے جائے پناہ اور دارالامن بن جائے، اور یوں اللہ تعالیٰ کے حکم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا۔ اسی حوالے سے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم بیت اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور اسماعیل بھی، دونوں کہہ رہے تھے کہ اے ہمارے پروردگار، ہمارا یہ عمل قبول فرما، بلا شبہ تو بہت سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور یاد کیجئے وہ وقت جب ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے لیے جائے امن اور جائے پناہ بنایا اور مقام ابراہیم کو جائے نماز بنا دو، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو حکم دیا کہ تم میرے گھر کا طواف، اعتکاف اور رکوع و سجود کرنے کے لیے پاک صاف رکھو۔ یاد رہے کہ آب زمزم کا کنواں خانہ کعبہ سے متصل واقع ہے اور آب زمزم کا مبارک چشمہ ہی مکہ مکرمہ کی تعمیر کا اہم سبب بنا۔ خواتینو حضرات، آج کی ویڈیو کا خلاصہ یہی ہے کہ زمزم دنیا کے تمام پانیوں سے افضل، عمدہ و اشرف ہے اور دنیا کے تمام پانیوں کا سردار اور زمین کے اوپر سب سے عمدہ اور مفید پانی ہے اور دنیا بھر کے لوگوں کے لیے سب سے بہتر اور مرغوب بھی ہے۔ خواتین و حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔
امید کرتے ہیں آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔